आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो दुरूद तुनज्जीना के हवाले से है। एक रात का अमल है। इंशाअल्लाह ताला अगर आप ये अमल इस तरह से बतलाए गए तरीका के मुताबिक कर लेते हैं तो अल्लाह करीम आपको एक दिन में वो सब कुछ हासिल करवा देते हैं जो सारी जिंदगी आपको नहीं मिल सका। फरमाया जाता है कि जहाँ कोई वजीफा नहीं चलता वहाँ इसमें मुहम्मद चलता है। बेशक इंशाअल्लाह ताला इसके साथ दो मुख्तलिफ वाकयात भी हैं जो मैं आपसे जिक्र करूंगी इंशाअल्लाह, जो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के हवाले से ही है। इंशाअल्लाह ताला आपने मुकम्मल तौर पर इस वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है। आपको मुकम्मल इसका वजीफा भी जिक्र करूंगी। अल्लाह करीम आप पर मेहरबान हो। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। बेशक दुरूद तुनज्जीना जो है वो दुरूद है जो हर मुश्किल, मुहिम, मसाइब और आलाम से निजात दिलाता है। इस दुरूद शरीफ को तुंजी भी कहा जाता है। इसके फजाइल जो है वो बेपनाह है और बुजुर्गान दीन ने इसको बारहा बार आजमाया है और बहुत से आम लोग भी इसको आजमाते हैं। जब भी किसी परेशानी में मुब्तला होते हैं, किसी ऐसी मुसीबत में गिरफ्तार हो जाते हैं तो फौरन से दुरूद तुनज्जीना को जो है वो पढ़ना शुरू करते हैं। इसके हवाले से जनाब गौसुल आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि कोई शख्स भी निहायत मुश्किल में अगर फंस गया हो तो उसको चाहिए कि बावजू मुअत्तर होकर ये दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू करे तो इसकी मुश्किल बहुत जल्द आसान हो जाती है। जो कोई भी इस दुरूद पाक को किबला रू होकर अदब व एहतराम के साथ पढ़ता है तो अल्लाह ताला के फजल से इसकी सख्त तरीन मुश्किल भी अल्लाह करीम हल फरमा लेते हैं। ये तो इंसान के अल्फाजों को मुंह से अदा करने की देर है। उसके अलावा एक और वाकया जो कि ऐसे आशिक का है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में तो उन पर दुरूदो सलाम के नजराने भेजता था, लेकिन आखिरत में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किस तरह से ख्याल करता है वो वाकया मैं आपसे जिक्र करना चाहूंगी कि एक साहिब अपने हाथ में हिमयानी लिए हुए जा रहे थे। इसके अंदर कुछ पैसे वगैरह थे। एक चोर करीब से भागता हुआ हाथ से वो हिमयानी उनकी छीन कर निकल गया। थोड़ी ही दूर आगे गया तो इसकी बेनाई खत्म हो गई। इसने वहीं पर रोना चिल्लाना शुरू कर दिया। कहने लगा, ए लोगों, मैंने फलां जगह पर एक आदमी की हिमयानी छीनी है, मुझे इस जगह पर ले जाओ ताकि मैं इससे मुआफी मांग लूं, वो मेरी आंखों की बेनाई जो है वो अल्लाह करीम लौटा दे। जब लोग इसे वहां लाए और हिमयानी के मालिक वहां से जा चुके थे, करीब ही एक हिजाम था। इससे पूछा कि फलां आदमी से मैंने हिमयानी छीनी थी, तुम इसे जानते हो? इसने कहा, हाँ पहचानता तो हूँ, नमाज पढ़ने के लिए वो आते हैं, जो हो सकता है अगली नमाज के लिए यहाँ से गुजरे, अगर आएंगे तो मैं तुम्हें बता दूंगा। चुनाचे इसे बिठा दिया गया। थोड़ी देर के बाद वही आदमी गुजरने लगा। हिजाम ने कहा कि सुनो, यही वो साहिब हैं जो गुजर रहे हैं। चोर ने इनके कदमों पर गिरकर मुआफी मांगने लगा तो कहने लगा कि मुझे मुआफ कर दें, जब मैंने आपसे ये छीनी तो मेरी फौरन से मेरी आंखों की बिनाई चली गई। तो इसने कहा, भाई मैंने तो तुम्हें उसी वक्त मुआफ कर दिया था। वो बड़ा हैरान हुआ, पूछने लगा, अगर इसी वक्त मुआफ कर दिया था तो फिर मेरी आंखों की बिनाई क्यों गई? तो इन्होंने कहा, हाँ इसलिए कि मेरे दिल में ख्याल आया कि तुम मेरी हिमयानी ले गए हो, तुमने तो जुल्म किया है। आखिर कयामत के दिन ये मुकदमा पेश होगा, अगर पेश होगा फिर हिसाब व किताब होगा और इस तरह मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नत में जाने में इतनी देर हो जाएगी। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब आखिरी उम्मती भी जब तक जन्नत में ना जाएगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर ही खड़े रहेंगे। तो उन्होंने कहा कि मेरी वजह से देर ना हो जाए, इसी वक्त मैंने तुझे मुआफ किया कि ना मुकदमा पेश होगा न हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नत में जाने के लिए मेरी वजह से देर होगी। इसके अलावा ये वाकया बड़ा ही पुरअसर, बड़ा ही प्यारा वाकया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम के जो नजराने पेश करते हैं, फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन का भी ख्याल करते हैं कि ना मेरी कोई ऐसी कोई सुन्नत छूटे, ना मेरी नमाजें या मेरे फराइज छूटे, ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैं दुनिया में उनकी सुन्नतों को छोड़ने वाला बनूं, ना आखिरत में मैं उनको किसी भी किस्म की एजा पहुंचाने वाला बनूं। तो ये वो
لوگ ہیں جن کا بڑا ہی رتبہ اللہ نے فرمایا ہے کہ وہ زبان سے کچھ بھی نہ نکالے تو اللہ خود بخود ان کے مقدمے لڑ لیا کرتے ہیں. تو اگر کوئی پریشانی ہے، کوئی مشکل ہے، کوئی حاجت ہے تو آپ ضرور اس عمل کو کریں. اور اس خاص طور پر درود تنجینا کے حوالے سے ایک واقعہ ذکر کیا جاتا ہے جو کہ ایک بزرگ شیخ موسیٰ کے واقعہ کا ہے کہ ہمارے قافلہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ایک بحری جہاز میں سفر کر رہا تھا. جہاز ایک بہت بڑے طوفان میں گر گیا، ایسا طوفان کہ کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا. چند لمحوں میں جہاز جو ہے وہ ڈوب جائے گا ایسا ہمیں معلوم ہو رہا تھا. اس پر سوار تمام لوگ موت کے منہ میں چلے جا رہے تھے. اور شیخ موسیٰ فرماتے ہیں کہ افراتفری کے اس عالم میں مجھ پر نیند کا غلبہ آیا اور مجھے غنودگی طاری ہوئی. اسی حالت میں نے دیکھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں اور حکم دیا ہے کہ تم اور تمہارے ساتھی یہ درود پاک 1000 مرتبہ پڑھو. میں بیدار ہوا، ان ساتھیوں کو جمع کیا، باوضو ہو کر ہم نے درود شریف پڑھنا شروع کیا. ابھی 300 بار ہی پڑھا تھا کہ طوفان کا زور ٹوٹنے لگا اور تھوڑی ہی دیر میں آسمان صاف ہو گیا، سمندر پرسکون ہو گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے بھی اللہ کریم نے مشرف بایاب فرمایا اور ان کی پریشانی کو بھی ختم فرمایا. تو آپ کی جو بھی پریشانی ہے سب سے پہلے تو آپ باوضو ہو کر قبلہ رو ہو کر آپ 2 رکعت نفل ادا کر لیں. اپنی جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ کی پریشانی ہے اس کے حوالے سے آپ 2 رکعت نفل صلاۃ الحاجت کی نیت سے ادا کریں جس طرح عام نماز ادا کی جاتی ہے. پھر اس کے بعد اس مصیبت، اس پریشانی کو آپ ذہن میں رکھتے ہوئے، اس حاجت کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ اس درود تنجینا کو درود شریف پڑھنے کے بعد یعنی ابوالآخر درود شریف پڑھنے کے بعد قبلہ رو ہو کر آپ اس کو 300 مرتبہ اگر آپ پڑھ لیتے ہیں. یہاں پر 1000 مرتبہ ذکر فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، لیکن بزرگان دین نے کہا ہے جیسے جناب غوث العظم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی 300 مرتبہ کی ہی جو ہے وہ تاکید فرمائی ہے. تو اگر آپ 300 مرتبہ ہی پڑھ لیتے ہیں تو اللہ کریم آپ کی اس پریشانی کو ایک ہی دن میں ختم فرماتے ہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتلایا وہ عمل ہے. اور یہ تمام تر جو درود ہے اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ بہت ہی خوبصورت شان بیان کی گئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑے ہی پیارے طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا گیا ہے، کیونکہ جہاں کوئی چیز کام نہ آئے وہاں اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کام آتا ہے. تو آپ نے نہایت یقین کے ساتھ آپ نے اس کو پڑھنا ہے. اللہ کریم آپ کے حامی و ناصر ہوں گے. اور یہ واقعات، یہ معاملات آپ سے اس وجہ سے ذکر کیے جاتے ہیں کہ آپ کا یقین بڑھ جائے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے ذریعہ سے جو مانگتے ہیں تو اللہ کریم کس طرح سے ان کی مشکلات آسان فرماتے ہیں. کبھی تو ہاتھ اٹھانے کی دیر بھی نہیں ہوتی اور اللہ کریم جو ہے وہ سن لیتے ہیں، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دل سے نکلی ہوئی وہ صدا بھی اللہ کریم سن لیتے ہیں جو کہ آپ نے ابھی زبان پر بھی نہیں لائی ہوئی ہوتی، لیکن اللہ کریم آپ کی اس پریشانی کو سن کر آپ کی اس پریشانی کو حل فرما دیتے ہیں. جس طرح سے ان بزرگ کا واقعہ میں نے آپ سے ذکر کیا ہے، انشاءاللہ تعالی اللہ کریم اس طرح آپ کی پریشانیوں کو ختم فرمائیں گے، آپ کی مشکلات کو آسان فرمائیں گے، آپ کے مقاصد کو پورا فرمائیں گے، آپ کی مشکلات کو ختم فرما کر انشاءاللہ آسانیوں میں داخل فرمائیں گے. آپ کو ہر قسم کے آفات سے، بلیات سے، دشمنوں سے، حاسدین سے اللہ کریم جو ہے وہ دور فرمائیں گے. مال و عزت آپ کو حاصل ہوگا، ہر مشکل آپ کی آسان ہوگی، پریشانیاں آپ کی ختم ہوں گی. تو امید کرتی ہوں آپ ضرور اس کے ذریعے سے اپنی حاجات کو اللہ کریم سے منوائیں گے. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.